لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومولى الثقلين محبوب رب المشرقين جد الحسن والحسين على من اقتاره من شجرة الأنبياء ومشكاة الضياء المنهاج البادي والكتاب الهادي مولده بمكة وهجرته بطيبة أرسله بالدين المشهور والعلم المعثور والكتاب المستور النور الساطع والضياء اللامع سيد الممجد المصطفى الأمجد أبي القاسم محمد وعلى رئيس المباحثين يا صوب الدين إمام المتقين قائد قرب المهجرين أمير المؤمنين غالب كل غالب أسد الله الغالب علي بن أبي طالب وعلى أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة أما بعد فقد قال الإمام جعفر الصادق عليه السلام من أراد الله به الخير قذف في قلبه حب الحسين وتوفيق زيارة قبره صلاة الجماعة أعزائي المحترم سامعين الكرام برادران بزرگان ارشاد امام ششم ہو رہا ہے مؤسس ادارے جعفریہ مکتب جعفریہ کے مؤسس کے تاسیس کرنے والے امام جعفر صادق علیہ السلام مولا ارشاد فرما رہے ہیں چونکہ تسلسل ہے مرثیہ مجلس جلوس اور کسی چیز میں خطر واقع نہ ہونے پائے ہم سب کے فریضے کو نبھانے کے لیے آمادہ ہیں ہر مہینے حسینی ہے عائشہ زادی فاطمہ زہرا سلام علیہا وہ جو افراد آپ کے لال کے مرکز کے قریب ہیں جنہیں ذریعہ امام حسین نصیب ہوئی خوشا نصیب ہے شہزادی غریب زادار دور دراز اپنے فرش اپنے ہی مکان اپنے ہی علاقے وطن میں تو شہزاد پر بیٹھ کر
आपके लाल को भूसा देने के लिए आमदा। दुआ है कि शहजादी हम सब गरीबों का, हम सब अदालों का भूसा कबूल करें। जितने भी अफराद यहाँ बैठे हुए इंशाअल्लाह साल आइंदा उन सब अफराद को, हम सब को इमाम हुसैन अली मकाम के रोजे पर हाजिरी का शरफ मेरे अजीजों इरशाद इमाम जाफर सादिक अलैहि सलाम हो रहा है बड़ी कीमती हदीस का इंतखाब किया मैंने आपकी हिम्मत में और ये हदीस शहीदों की किराकत किताब तो इसका नाम वसाइल अल वसाइल शिया जो खालिस और खालिस अरबी में है। ये ऐसी किताब है जिनसे इस्तंबात होता है। मराजे कराम जिस किताब को इस्तेमाल करते हैं इस्तंबात में उस किताब का नाम है वसाइल शिया। ऐसी मोतबर किताब में इमाम अली मकाम इरशाद फरमा रहे हैं मन अराद अल्लाह बिल खैर और जब अल्लाह किसी के साथ नेकी का इरादा करता है, जब अल्लाह किसी के साथ खैर का इरादा करता है, जब अल्लाह किसी की तरफ निगाह करम करना चाहता है तो कज़फा फी क़ल्बिही हुब्बुल हुसैन तो उसके दिल में इमाम हुसैन की मोहब्बत नहीं डालता। कज़फा भी गौर फरमाइएगा, इमाम हुसैन की मोहब्बत उसके दिल में डालता नहीं। जब भी अल्लाह किसी के साथ कुछ अच्छा करना चाहता है, खैर करना चाहता है तो कज़फा फी क़ल्बिही हुब्बुल हुसैन तो उसके दिल में इमाम हुसैन की मोहब्बत उंडेल देता डालने में उंडेलने में बड़ा फर्क है और जो भगवान है उंडेल देता है। कज़फा का असल माना जो उर्दू में है वो उंडेलने की है, लबरेज कर देता है, भर देता है, उंडेल देता है और सिर्फ एक तोहफा नहीं देता, सिर्फ इमाम हुसैन की मोहब्बत का तोहफा नहीं देता, उनकी मार्फत को हमारे दिल में सिर्फ नादिल नहीं करता बल्कि दोहरे तोहफे से नवाजता है। जब अल्लाह किसी की जानिब निगाह करम करना चाहता है तो सबसे पहला तोहफा यह है कज़फा फी क़ल्बिही हुब्बुल हुसैन, इमाम हुसैन की मोहब्बत से उसका सीना लबरेज कर देता है। व तौफीका ज़ियारत क़ब्रिही और दूसरा तोहफा यह है कि उसे इमाम हुसैन की कब्र की ज़ियारत की तौफीक देता है। सलावत है मोहम्मद वाली देखिए मस्तर अरबी के तबाह से अगर आप उठाएंगे तो ये जो लफ्ज खैर इस्तेमाल हुआ यह है मस्तर, वरना आप शरीयत मोहम्मदिया में जितने भी काम उठा कर देखें जिन्हें खैर से तामीर किया जाता है अलग अलग इनका शुमार करिए ये खैर वो खैर वो खैर वो खैर वो खैर ये अच्छा ये अच्छा ये अच्छा। इमाम ने उन तमाम अच्छे अमाल को समेट कर एक जुमले बयान कर दिए जब भी अल्लाह किसी के साथ खैर करना चाहता है। अब सोचना तो हमें और आपको है कि ये खैर है क्या, तो जिसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सफीर बनाकर भेजा था कूफा, जनाब मुस्लिम बिन अकी जब कूफे पहुंचे हैं तो मिंबर कूफा से आपने खैर समझाया कि खैर क्या है, तवज्जो फरमाते हैं कलीमुल कुरान अल मुनादी बिर रहमान हुसैन को है कि जो अल्लाह के कलाम से कलाम करता है, हुसैन को है कि जो अपने रब से राजो नियाज करता अल मुनादी बिर रहमान राजो नियाज करता है। कासिमो कुल खैरिन हुसैन उस बादशाह का नाम है जो हर खैर का बांटने वाला है।
توجہ فرما رہے ہیں، جو ہر خیر کا بانٹنے والا ہے۔ تو اب دنیا کائنات میں انسان کے دماغ میں جو جو بھی چیزیں خیر کے نام پر ذہن میں آتی چلی جائیں، سمجھ جائیے گا کہ ہر خیر کے مالک کا نام حسین۔ وقاسم کل خیر، ہر خیر کے بانٹنے والے کا نام امام حسین۔ اب امام جعفر صادق کے شاید فرما رہے ہیں کہ من اراد اللہ بہ خیر، من اراد اللہ بہ خیر۔ اللہ جب کسی کے ساتھ خیر کرنا چاہتا ہے تو سب سے پہلا کام یہ کرتا ہے کہ اس کے دل میں امام حسین کی محبت ڈالتا ہے۔ تو اب ہم ساری دنیا کو اس حدیث کے مطابق جواب دینا چاہتے ہیں کہ امام حسین کا زادار بننا انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے، امام حسین کا محب بننا انسانوں کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ جیسے ایک شخص امام علی علیہ السلام کی خدمت میں آیا، کہتا ہے مولا اگر آپ میرا قرضہ ادا کر دیجئے تو میں آپ کا شیعہ بن جاؤں گا۔ امام نے کہا خاموش، تجھے کوئی ضرورت نہیں شیعہ بننے کی۔ کہا کیوں؟ توجہ فرمائیے گا۔ امام نے فرمایا کوئی ضرورت نہیں شیعہ بننے کی، اب چونکہ تو ہماری تحریر پہ آیا ہے تو ہم تیرا قرضہ ادا کر دیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم کریم ابن کریم ہیں، ہم سخی ابن سخی ہیں، ہم کریم ابن کریم سخی ابن سخی ہیں۔ ہم مذہب کو بغیر پوچھے سائے کی چھولی میں خیرات ڈال دیتے ہیں، لہذا تو ہماری چوکھٹ پہ آیا، ہم تیرا قرضہ ادا کریں گے۔ امام نے قرضہ دیا، دولت اس کے ہاتھ میں دی، پیسہ اس کے ہاتھ میں دیا۔ اب جب اس نے شمار کیا تو وہ قرضے کے مطابق نکلا۔ اب جب اس نے شمار کیا تو قرضے کے مطابق جانے لگا، کہتا بہترین موقع تھا کہ آپ مجھے اپنا شیعہ بنا لیتے، لیکن آپ نے منع فرمایا، اور منع فرمانے کے بعد بھی آپ نے میری نصرت کی، میری امداد کی۔ امام نے فرمایا سن، تو شیعہ بن ہی نہیں سکتا۔ کیا سنتا ہے؟ کہتا وجہ کیا ہے؟ کہ سن، وجہ یہ ہے، اللہ نے روز ازل ہمارے شیعوں کی تعداد معین کر دی۔ اللہ اکبر۔ اور اس معین شدہ تعداد میں سب کا نام ہے لیکن تیرا نام نہیں ہے۔ اپنے محمد وال محمد حسین کا تعداد بننے کے لیے اس کا اختیار انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ جسے اللہ چاہے گا وہ حسین کا محب بنے گا، جسے اللہ چاہے گا وہ حسین کا زادار بنے گا۔ کہیں کہ دلیل کیا ہے صاحب؟ تو دلیل بھی آپ خدمت میں عرض کرتا ہوں۔ اگر صرف علی بن پڑھنا، علی بن ولی اللہ پڑھنے والے امام حسین کے چاہنے والے ہوتے تو جاتا ہے، ہو سکتا ہے صاحب جبری کہلایا جا رہا ہوں، لیکن جس ملک پہ ہم زندگی بسر کر رہے ہیں، یہاں ایسا ملک ہے کہ وہ بھی امام حسین کو پوج رہا ہے، وہ بھی امام حسین کی دہلیز پہ آ کے اپنا سر جھکا رہا ہے کہ اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ مشہور و معروف رائٹر گزرا ہے ہندوستان کا، جس کا نام تھا، میں آپ سے پہلے سوال کروں، یہ بتائیں کہ جب امام حسین اور کربلا کو آپ دیکھتے ہیں تو کیا محسوس کرتے ہیں؟ کیا محسوس کرتے ہیں؟ جو بھی محسوس کرتے ہیں آپ، وہ آپ کے احساسات اور جذبات تک۔ لیکن جب کوئی غیر امام حسین کو دیکھتا ہے تو نہ وہ امام حسین کو ایسے سمجھ سکتا ہے جیسے آپ سمجھتے ہیں، نہ کربلا کو ایسے محسوس کر سکتا ہے جیسے آپ محسوس کر رہے ہیں۔ وہ تو عزاداروں میں امام حسین کو دیکھتا ہے۔ میں نے غلط تو نہیں کہا؟ وہ تو کربلا امام مولا کے عزاداروں کے چہرے پر دیکھتا ہے، وہ تو عزاداروں کے کردار اور کیریکٹر میں امام حسین کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے۔ توجہ۔ اب دیکھیے، کہاں کی بات تو قصہ اور کہانیوں کی طرح الٹ الٹے چلے جا رہے ہیں کہ بزرگان یہ کرتے تھے، بزرگان وہ کرتے تھے، نا ان کو جو کرنا تھا وہ کر کے چلے گئے۔ ہم بھی کچھ ایسا کر کے جائیں کہ ہمارے بچے کہیں، ہمارے بچے بھی کہیں کہ ہمارے بڑوں نے یہ کیا، ہمارے بڑوں نے۔ جب کوئی غیر دیکھتا ہے امام حسین تو کو پہچاننا چاہتا ہے،
इमाम ने उसे करबला को देखना चाहता है तो फिर मौला के अदालों की तरफ देखता है। और अल्लाह का शुक्र है कि कदीम जमाने में जो अदालत का तरीका था वो खालिस और खुलूस की बुनियाद पर था। इसीलिए आपने देखा कि जितने भी गैर मजाहिब के लोग गुजरे हैं वो एक कदम कहीं ना कहीं एक कदम कलमा पढ़ने वालों से आगे रहे, और आगे ना होते तो बातुल अखबरी जैसा शायर फिर ये ना कहता कि कुरान के पढ़ने वाले बने कातिल हुसैन, गीता के पढ़ने वाले अजादार बन गए। भाई तो बच्चों इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि वो कलमा पढ़ने वालों से कदम आगे निकल गए, उन्होंने पहचाना, उन्होंने जाना, उन्होंने समझा। किसकी वजह से? अजादारों की वजह से। अब जब उसने कर्बला को महसूस किया, मौला की कसम हर जुबान के जानने वाले लोग बैठे हुए हैं, लुत्फंदोज हो गया, और मकसद देखे क्या है इस बात के यहाँ पर कोट करने का, तवज्जो फरमाइए। जब उसने कर्बला को बहुत नजदीक से देखा, ये इलाही मसला है, न कोई किसी से मातम करवा सकता है, न कोई किसी से आंसू निकलवा सकता है, न कोई किसी से मसाइब पढ़वा सकता है, न कोई किसी से सोसानी करवा सकता है, न कोई किसी से नवाखानी करवा सकता है। ये जो कुछ हो रहा है ये इलाही मसला है, अल्लाह इससे चाहेगा वो ही इस महाज पे आके सब कुछ करेगा। जबरदस्ती कुछ नहीं हो सकता, तवज्जो फरमाइए, जबरदस्ती कुछ नहीं हो सकता। जो अल्लाह चाहेगा, जिससे अल्लाह चाहेगा वो करवाएगा। और कोई अगर ये सोच रहा है कि साहब हम मातम ना करेंगे तो इमाम हुसैन का मातम ना होगा, नहीं, हमें समझना चाहिए कि ये जिम्मेदारी अल्लाह की है। अगर हमने मातम करना बंद कर दिया तो वो खैरों से मातम करवा लेगा। क्यों? स्वामी सारे मातम नहीं कर रहा है, कर रहा है नहीं कर रहा है, वो अल्लाह खैरों से मातम करवा सकता है। अजादारी इमाम हुसैन रुकने वाली नहीं है। अब देखिए, जब कर्बला को नजदीक से महसूस किया, बहुत ही नामी गिरामी राइटर है, इसका नाम था मुंशी प्रेमचंद। अगर ये किताब कहीं मिले तो इसे लीजिए, अब जिसके पास है उसके मुताले में होगी। उसने जब कर्बला को नजदीक से देखा, इमाम हुसैन को समझने कहा, लखनऊ जैसे शहर में, दिल्ली जैसे शहर में, और जहां जहां उस जमाने में मरकज था आजादारी का, हर एक मकाम पर पहुंचा। और इमाम हुसैन को महसूस करता गया, कर्बला को महसूस करता गया, मौला के अजादारों से मुलाकात करता चला गया। जब उसकी मुलाकात कंप्लीट हो गई तो उसने कलम उठाया, और कलम उठाने के बाद एक किताब लिखी जिसका नाम रखा करबल कथा। और उस करबल कथा नामी किताब के उसने लुब बेलवा और पूरा निचोड़ लिख दिया अपनी स्टडी का। उस किताब के मुकदमे में लिखता है, हमारा हो जाए तो जुमला की शिरकत में कहो, लिखता है, ये भारत का दुर्भाग्य है कि इस्लाम धर्म भारत में आक्रमणकारियों द्वारा पहुंचा। ये भारत का दुर्भाग्य कि इस्लाम धर्म भारत में आक्रमणकारियों द्वारा पहुंचा। कहता है, काश कि मोहम्मद साहब के आचरण और इमाम हुसैन की शिक्षा द्वारा पहुंचा होता तो मजहब इस्लाम का भारत में नक्शा ही कुछ और होता। अब मैं अपने भाइयों के लिए इसका उर्दू तर्जुमा करना चाहूंगा। कहता है, ये भारत की बदनसीबी है कि मजहब इस्लाम हिंदुस्तान में हमलावरों के जरिए आया। कहता है, काश कि अल्लाह के नबी के हुस्न सुलूक और इमाम हुसैन की तालीमात के जरिए आया होता तो फिर मजहब इस्लाम का भारत में नक्शा ही कुछ और होता। तो भैया, अगर देखना है कि हमलावरों का इस्लाम कहां, इमाम हुसैन की तालीमात वाला इस्लाम कहां, तो बस एक चीज देख लेना कि जहां फर्श अज़ा होगी, सलवात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद, जहां फर्श अज़ा वहां इमाम हुसैन वाला इस्लाम। इसलिए कि जो लोग फर्श अज़ा में बैठे हैं उनसे एक सवाल नहीं हो सकता और सबसे होगा, और सबसे सवाल ये होगा कि अगर 1441 साल पहले तुम होते
तो ये बताओ हुसैन के खैमे में होते या यजीदी खैमे में होते, सबसे सवाल होगा। लेकिन इस अहाते में बैठने वालों से सवाल नहीं होगा। ये बताओ 1400 साल पहले अगर तुम होते तो हुसैन के लश्कर में होते या यजीद के लश्कर में, सबसे सवाल होगा। लेकिन यहाँ पे आने वालों से, फर्शियता में बैठने वालों से सवाल नहीं होगा। वजह क्या है? वजह यह है कि बगैर हुसैन को देखे, बगैर अपने मौला के देखे, जो कौम 1400 सालों से फर्श अदा पे बैठ कर उनकी मजलूमियत का मातम कर रही है, इससे हम पूछने की जरूरत नहीं है। जो बगैर देखे हुसैन के साथ है, अगर देखने भी सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, हुसैन को देखती तो हमसे सवाल नहीं हो सकता। सब जानते हैं कि हम वही होते। आप अपना सबूत दो कि आप कहां होते। जो फर्शियता से दूर, तो दो बातें मुंशी प्रेमचंद ने कही, अगर सच्चा इस्लाम देखना है तो फिर दो बातें देखना, एक इमाम हुसैन की शिक्षा तालीम और एक अल्लाह के नबी का अखलाक। जहां नबी का अखलाक होगा वहां सच्चा इस्लाम, जहां इमाम हुसैन की तालीमात वहां सच्चा इस्लाम, और जहां ये दो चीजें नहीं होगी वहां सच्चा इस्लाम नहीं। और बहुत बड़ी दलील दे गया मुंशी प्रेमचंद, लेकिन गैरों के हाथ अल्लाह के नबी का अखलाक तो पाया जाता है लेकिन इमाम हुसैन की तालीम नहीं पाई जाती, और वो भी अखलाक के मोहम्मदी को बस उतना इस्तेमाल करते हैं जहां फायदा हो, और जहां नुकसान वहां अखलाक के मोहम्मदी छोड़ दिया जाता है। तो इसका मतलब ये जहां दोनों चीजें होंगी वहीं पर सच्चा इस्लाम होगा, लेकिन अगर इन दोनों में से कोई एक चीज मिस हो गई तो मुसलमान बाद में कहलाओगे, आतंकवादी पहले कहलाओगे। सलाम भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद, इन दोनों चीजों में से। हाँ, कज फी कलमी उपल हुसैन, तो सबसे पहला इनाम क्या है? इमाम हुसैन की मोहब्बत डालता है। अच्छा, मेरा एक सवाल है, इतने बड़े मजमे से जो गैर घर में पैदा होते हैं गैर शिया, जब उन्हें इमाम हुसैन तक आना होता है तो वो तहकीक करते हैं, लेकिन जब हम और आप ऐसे घर में पैदा होते हैं जहां से अज़ा का चराग पहले ही जल रहा है, मौला की विलायत का चश्मा पहले ही जारी है, सारी तो है, तो क्या ये हदीस उनके लिए नहीं है? कहेंगे मौलाना हम तो जद्दी शिया है, मौलाना हमारे दिल में तो पहले ही से मिलाए थे। तो जो शिया घर में पैदा हो रहे हैं बच्चे, क्या हदीस उनके लिए नहीं है? सवाल है, क्या ये हदीस उनके लिए नहीं है? है। क्यों? इसलिए कि मेरे अजीजों, सिर्फ शिया घर में पैदा हो जाना काफी नहीं है। इंसान का अमल तय करेगा कि वो हुसैन के खैमे में है या दूसरे खैमे में है। आप कहेंगे मौलाना ये कैसी बात है? जी हकीकी बात है, रसूल का सगा चचा, क्या कहेंगे आप उसके बारे में? काफिर था, मुशरिक था, नहीं तौहीद परस्त था, उसको सिर्फ इत्तला रिसालत से था, इसलिए दायरे इस्लाम से खारिज हो गया। हजरत नूह का सगा बेटा था, अहलियत थी ना, नुस्फा था ना, खारिज हुआ कि नहीं? और कुरान ने कह के मुहर लगाई, लैसा मिन अहलिक, जो खारिज हुआ कि नहीं? तो आज के जमाने में ये फैसला कैसे होगा भाई कि कौन खारिज है कौन दाखिल है? कैसे ऐसे होगा मेरे अजीजों? देखिए अफसोस की बात है, पहले तो गैर दुश्मन अजादारी के खिलाफ बोलता था, अलम के खिलाफ बोलता था, ताजियों के खिलाफ बोलता था, तबर्रुक के खिलाफ बोलता था, सुलझना के खिलाफ। देखिए हमें आपके इल्म से
कोई प्रॉब्लम नहीं है, अल्लाह करे आपका इल्म और इजाफा हो, साइंटिस्ट बन जाए, जमीन छोड़ के आसमान पे चले जाए आप, हमें आपके इल्म से प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम बस यहाँ क्रिएट हो रही है मेरे भाई कि आप ज्यादा इन दुनियावी इल्म हासिल करने के बाद इस्तेदलाल दीन में करने लगते हैं। जुमला जुमला जुमला, दुनिया का इल्म हासिल करते करते आप मुफ्ती दीन के बन जाते हैं। प्रॉब्लम यहां पर है, आपने अक्सर देखा होगा मौलवियों को सिखा रहे हैं, अदादारी का पैटर्न बदल रहे हैं, सोसानी का सलीका सिखा रहे हैं, हर जहां पर इतराज और टिप्पणी कर रहे हैं। भैया आपने लॉ किया है, आपने फिखा जाफरिया नहीं पढ़ी है। हमारी कौम में इतराज क्यों है, एक जुमला सुन लीजिए। अगर हर शख्स अपने इल्म के मुताबिक अपना डिपार्टमेंट संभाल ले और दूसरे डिपार्टमेंट में रखना अंदाजी न करे तो इख्तलाफ होगा ही नहीं। MBBS कर रहे हैं और बहस कर रहे हैं कुरान की तफसीर में। देख कुरान का मुताला किया है आपने, मुझे बताया, लेकिन उसके उसूल उसके कवानीन का इल्म आपके सीने में नहीं आया। अगर आ गया होता तो फिर ये बहस ना होती। तो इख्तलाफ हमारे समाज में इसीलिए है कि इल्म हासिल कर रहे हैं किसी दूसरे डिपार्ट के लिए और बहस कर रहे हैं किसी दूसरे शोबे में, तवज्जो है, तो लिहाजा ये इख्तलाफ हो जाएगा। तो क्या ये हदीस हमारे लिए नहीं है? है। वजह क्या है? आप देखिए जैसे गैर मुखालफत पर उतर आया था, आज अपने भी उतर आए हैं, बड़े अच्छे घराने के हैं, बहुत अच्छा खानदान भी है, बहुत ज्यादा इल्म हासिल कर चुके हैं और दुनियावी एतबार से तरक्की के आसमान पर है, लेकिन खिलाफ आजादारी बोल रहे हैं। क्या वजह है? अलम के खिलाफ बोल रहे हैं, अलम उठाने वालों को जाहिल बता रहे हैं, ताजिया कांधे पर रखने वालों को अनकल्चर्ड बता रहे हैं, अनएजुकेटेड बता रहे हैं, ये रोने वालों को पसंद नहीं कर रहे हैं, मातम करने वालों को पसंद नहीं कर रहे हैं। तवज्जो फरमाइए, आखिर वजह क्या है? मेरे अजीजों, नस्ल अच्छी है, कोई शक नहीं है, खानदान अच्छा है, कोई शक नहीं है, सब कुछ अच्छा होने के बाद ये जुबान से मुगल्लज़ात क्यों निकल रहे हैं? बस वजह सिर्फ एक है, महंगे से महंगी गाड़ी लाइए जो चलानी है पेट्रोल से, उस पेट्रोल में जरा सा पानी मिक्स करिए, फिर दुनिया का हर इंसान कहेंगे भैया अब ये चलेगी नहीं, अब इंजन सी हो जाएगा, इंजन खराब हो जाएगा। तो भैया अगर पेट्रोल में जरा सा पानी मिला दिया जाए तो इंजन खराब होता है, और अगर रिस्क में हराम की मिलावट हो जाए तो आपकी इंजन खराब। ईरान का एक बहुत मशहूर शहर माजंदरा, मेरे पास 3:20 तक टाइम है, उससे पहले इंशाल्लाह मैं अपनी गुफ्तगू तमाम कर लूं। ईरान का बहुत मशहूर शहर है माजंदरा। माजंदरा में एक बादशाह है जो रकबे के दबाव से छोटा है सल्तनत में, लेकिन माल और दौलत और मता उसके पास बहुत है। उसी माजंदरा में 8 शख्स हैं जो इस चक्कर में है कि कब मौका मिले और कब लूटे माल चोरी किए, और नामी गिरामी रखे थे चोर हैं, जहां चाहते चोरी कर लेते हैं। अब उन्होंने देखा कि दिन में चोरी की जाए, पहले पहर में देखा पहरा ज्यादा है नामुमकिन, दूसरे से पहर का तीनों पहरों में ज्यादा पहरा है नामुमकिन है, रात में लूटेंगे। रात आई तो देखा कि साहब दिन में एक हिस्सा था पहरे का, रात में 4 हिस्से और हो गए, नामुमकिन है, इसे लूटा नहीं जा सकता। एक सवाल है इतने बड़े मजमे से,
और सोच समझ के जवाब दीजिए, फिर इंशाल्लाह नतीजा आपके हवाले होगा। ये बताएं आप तबरुके इमाम हुसैन, हम सब मिलके तबरुके इमाम हुसैन मजबूरी में खाते हैं या अख्तियारी सूरत में? बोले मेरे भाई, भाई सबका जवाब क्या है? तबरुक को मजबूरी में जबरन नहीं खाते ना, कोई आपको गन पॉइंट पे खिला रहा हो कि तबरुक खाइए, ऐसा तो नहीं है ना। क्यों? इसलिए कि हमारा अकीदा है तबरुक शफा है, अल्लाह ने तबरुक में शफा रखी है, अल्लाह ने इस तबरुक में बहुत कुछ असरात रखे हैं। ये खैरात इमाम हुसैन है, इंसान पढ़ पढ़ कर आगे आगे पढ़ पढ़ कर ले रहा है। तो सारे बंदे का जवाब ये कि तबरुक कभी भी आपने गलती से नहीं खाया है, जान बूझ कर खाया है, असमत को समझते हुए खाया है ना। जुमला गौर फरमाइए, रात को देखा पैरा बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा पैरा था, अब मुंसरिफ हो गए अपने ख्याल से कि साहब इसके हाथ चोरी नहीं हो सकती, अब इसके बाद से हम महरूम रहेंगे, कभी किया क्या जाए अब कुछ नहीं, इरादा मुलतवी कर दो, अपने इरादे से मुंसरिफ हो जाओ, चोरी नहीं हो सकती। तो क्या घर बैठे आठों में जो सरदार था उसने कहा नहीं, अगर हम था खा के बैठ गए तो फिर हमारे तजुर्बे का क्या होगा, इतने सालों से हमने चोरियां की हैं, कुछ ना कुछ तो आइडिया निकलेगा चोरी करने का। ठीक है साहब बताइए। तो देखिए हमारी तरफ लखनऊ से आगे आप जाए फैजाबाद अकबरपुर अम्बेडकर नगर मेरा वतन, उस तरफ एक बोली बोली जाती है, शायद यहाँ भी बोली जा रही हो एक जैसी कॉमन। पहले जिस घर में कूद कर चोरी न कर सक पाते थे चोर, तो उस घर में सेन लगाते थे, सेनी तो कहते हैं, चलिए खुदा का शुक्र एक जैसे लंबे सेन लगाते थे। अब बात उनके आठों के सरदार ने अपने सातों साथियों से कहा, ऐसा अगर चोरी करनी हो तो सेन लगानी पड़ेगी। उन्होंने कहा हुजूर एक किलोमीटर तक उसके सिपाही हैं, तो काफी सेन नहीं फिर सुलग लगानी पड़ेगी। तो तीन किलोमीटर तक पहले से उन्होंने सुरंग बनानी शुरू कर दी, खोते खोते मिट्टी हटाते हटाते एक महीना सवा महीना लग गया उस मकाम पर पहुंचते पहुंचते जहां पर वो माल दौलत रखी हुई। इंसाफ से बताइए, जब मेहनत करने के बाद इंसान अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंचता है, चाहे अच्छी हो नहीं चाहे बुरी हो, खुश होता है कि नहीं? खुश होता है कि नहीं? बहुत खुश हुए कि हमारी मन्नत पूरी हुई, हमारी मेहनत पूरी हुई, हमारी मेहनत का नतीजा सामने आ गया। सरदार कहते चूंकि मेहनत बहुत ज्यादा हुई है, लिहाजा एक आना एक चरन्नी एक अठन्नी भी नहीं बचनी चाहिए, सब उठाओ सब ले चलो, सब पसीने में शराबोर, सब ने सारा मालो बता समेट लिया, कुछ छोड़ा नहीं गया, लेकर चले। और जब सुरंग के दहाने पे आए तो उन आठों में से किसी ने पीछे मुड़कर देखा तो अंधेरे में एक सफेद चमकदार चीज नजर आई। उन आठों में से एक पलटा और उसने उस सफेद चीज को उठाया, देखा समझ में नहीं आया, समझता था कि हीरा है, लेकिन जब फैसला न कर पाया जज न कर पाया तो उसने उसी सफेद चीज को अपनी जुबान पे रखा और बेकार सा मुंह बना के उसे फिर जमीन पर रख दिया, वापस आ गया। सरदार ने कहा तो हमें छोड़कर कहा गया, काबू जब जाने लगे तो पीछे मुड़ कर देखा तो अंधेरे में सफेद शय चमकती नजर आई, मैंने समझा शायद हीरा है, मैं उसके करीब गया उठाया तो समझ में आया कि हीरा था या कुछ और, तो अपने सुबह पे लगाया तो पता चला वो हीरा नहीं वो नमक था, वो नमक था, मैंने रख दिया। सरदार कहता क्या था? नमक था। फिर बता क्या था? नमक था। तूने किया क्या? कि मैंने उस नमक को ये समझने के लिए कि हीरा है या कुछ और, मैंने उसे अपनी जुबान पे रखा और मुझे जब इस बात का इल्म हो गया कि ये हीरा नहीं नमक है तो मैंने उसे उसी मकाम पर रख दिया। सरदार कहता तूने क्या किया? उस नमक का जायका अपनी जुबान तक ले आया, कहा उस नमक का जायका मेरी जुबान तक आ गया। अपने तमाम साथियों से कहता है जो सामान जहाज उठाया <आगे। laughs>
بیٹے محمد والے. توجہ فرمائیے گا. کہتا ہے سردار تو نے غلطی سے نمک چکھ لیا. ہاں جو سامان جہاں سے اٹھایا اسے نہیں رکھ دو. سامان رکھ دیا گیا, یہ بغیر سامان دیے چھوڑ کر سارا سامان اسی سلن سے واپس چلے گئے. صبح ہوئی, بادشاہ کو سارا ماجرا بتایا گیا کہ حضور آپ کے ہاتھ چوری ہوئی تھی, سلن کھولی گئی, لیکن سب سے اچھی بات یہ کہ ایک حصہ بھی غائب نہ ہوا. بادشاہ آیا, اس نے جائزہ لیا, دیکھا کوئی چیز غائب نہیں ہے. اس نے اپنی ریاست میں دکھی بٹھوائی اعلان کروایا کہ وہ جو بھی رہے ہوں میرے دربار میں آئے اور بس اتنا بتا کر جائیں کہ جب اتنی محنت کی تھی جو کوئی بھی ہو آئے اور دربار میں یہ بتایا کہ جب اتنی محنت کی تھی تو پھر مال چھوڑ کر کیوں گئے, مال لے کر جانا چاہیے تھا, چھوڑ کر کیوں گئے. اگر بچا کر بتا دیتے میں ان کی جان بچ دوں گا اور انعام و اکرام سے بھی نواز دوں گا. جب ان آٹھوں نے یہ اعلان سنا تو ڈرتے ڈرتے بادشاہ کے حضور میں پہنچے, کہ حضور ہم ہی ہیں, ہم ہی نے سرنگ کھو دی, ہمارا ارادہ تھا چوری کرنے کا لیکن ہم منصرف ہو گئے. کہا وجہ کیا ہے؟ کہا ہم سب کچھ اٹھا کر لے جا رہے تھے لیکن ہم آٹھوں میں سے اس میں غلطی سے آپ کا نمک اپنی زبان پر چکھ دیا. ہماری غیرت نے یہ گوارا نہ کیا کہ غلطی سے ہی صحیح اگر اس کا نمک اس کی زبان پہ آ جائے تک پہنچ جائے تو پھر انسان کو غیبت سے دور ہونا چاہیے, کیا کہنے سے دور ہونا چاہیے, مومن کی برائی سے دور ہونا چاہیے, تہمتوں سے دور ہونا چاہیے, تمام تر برائیوں سے دور ہونا چاہیے. اور یاد رکھیے گا جو تبرک کھانے کے بعد بھی اگر غیبت سے دور نہیں جا سکتا, نماز کو ترک کر رہا ہے, شریعت محمدیہ کا مذاق اڑا رہا ہے, مومن کو مومن سے لڑوا رہا ہے, تو پھر ایسے شخص کو نمک حلال نہیں کہتے, نمک حرام کہا جاتا. سوال بڑے محمد والے والا سلامت رکھے. آپ ہم بچپن سے تبرک کھا رہے ہیں پھر اس کے باوجود بھی ہر سال سننے میں آتا ہے کہ دو انجمن لڑ گئی, شبے داری ہوئی, فلاں انجمن غصہ کے کیا کہ چلی گئی, بھاگ گئی, چلی غصہ کے چلی گئی, ان کو نمبر اچھا نہیں دیا آپ نے. کوئی صاحب تسلسل مسلسل تھا کہ انہیں دو حصہ ملتا تھا لیکن کہیں حصے کی قلت کی وجہ سے ایک میر کیا وہ ناراض ہو گئے. اگر چور غلطی سے بادشاہ کا نمک اپنی زبان تک لیا ہے تو چوری سے پھر جاتے غلطی سے, اور ہم بچپن سے ماں کی آغوش سے تبرک امام حسین کھا رہے ہیں, اس کا اثر کب ہوگا؟ مولا کی قسم جس پاکیزہ تبرک کو اپنی زبان کے ذریعے سے شکم تک لے جا رہے ہیں اس کا اثر یہ ہونا چاہیے تھا, آج کی دور تک اس کا اثر یہ ہونا چاہیے تھا کہ دنیا کے ہر شعبے کے بڑے عہدے پر ہماری قوم کا انسان ہوتا تھا. نہ ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ کہیں نہ کہیں ہم نے اپنے بھائی کا حق دبایا, اسے بڑھنے نہیں دیا, اسے آگے چلنے نہیں دیا, ورنہ جسے بھی موقع ہماری قوم سے ملا آگے بڑھنے کا وہ آسمان کی ترقیوں پہ آئے, ترقیوں کے آسمان پہ آئے.
تو میرے عزیزوں عبادت یہ نہیں ہے کہ خود اپنی نصرت کروائی جائے، سب سے بڑی عبادت یہ ہے کہ اپنے بھائی کو سپورٹ کیا جائے. لیکن ایک پیغام میں استعمال ہو جائے، آخر کیا وجہ ہے؟ شاید میں نے کہیں پڑھا ہو، ایک دو لوگ چہرے نظر آ رہے ہیں ہمارے جیسا بیٹھے، عبداللہ بن مسلسل میرے ساتھ تھے، بھیا ہمارے بیٹھے ہیں اور بہت سے لوگ بیٹھے. کیا آپ کو سمجھ میں آتا ہے کہ کوئی شخص عزا خانے سے روٹ کر چلا جائے؟ یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ دیکھیے، اگر میں نے آپ کو اپنے گھر مہمان کے طور پر بلایا تھا دعوت دے کر، اور آپ یہ کہہ گئے کہ بھیا مولانا ہم آپ کے گھر کی بریانی نہیں کھاتے، ہم نہیں کھاتے آپ کے، تو سمجھ میں آیا سماج یہ کہے گا کہ مولانا کے گھر سے روٹ کے چلے گئے. لیکن اگر عزا خانے سے روٹ کے چلے گئے تو کیا کہیں گے آپ؟ مولا حسین کے گھر سے روٹ کے چلے گئے. اچھا، اتنے بڑے ہو گئے، اتنے بڑے ہو گئے. پتا یہ فیل کیوں جان دے رہا انسان؟ دنیاوی مسئلوں میں فیصلہ کرتے کرتے چودراہٹ ذہن پر اتنا سوار ہو گئی کہ اب وہ امام حسین کے گھر میں فیصلہ کرنے لگے، اب وہ عزاداری کے میں فیصلہ کرنے لگے، اب وہ تمام تر امور اسلامیہ میں فیصلہ کرنے لائے. میرے عزیز، امام نے فرمایا انسان کے جسم میں سب سے کم وزن رکھنے والی شے کا نام ہے زبان، سب سے سخت کام ہے اس کی حفاظت کرنا، سب سے سخت کام ہے اس کی حفاظت کرنا، اور جو اس کی حفاظت کر لے گیا وہ اپنا ایمان بچا لے گیا، اور جو اس کی حفاظت نہیں کر سکتا وہ اپنا ایمان نہیں بچا سکتا. توجہ فرمائیے گا، وجہ کیا ہے؟ یہ روٹ کے بھاگ رہے ہیں، وہ روٹ کے بھاگ رہے ہیں، اور یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں. تو یہاں سے بیٹھے ہوئے آخری فرتن میں ایک سوال کرنا چاہوں گا، توجہ. شاید سنا ہو کچھ لوگوں نے، لیکن سوال قیمتی ہے، اور ان شاء اللہ اگر اس سوال کا جواب پہنچ گیا تو میں یہ سوچتا ہوں اپنی حقیقی فکر سے، اپنے تھوڑے سے علم سے، کہ شاید کچھ اطلاع بھی کم ہو جائے. سوال یہ ہے ہمارے پہلے بھائی سے لے کر آخری بھائی کا، یہ بتائیں کون آپ میں ایسا ہے جو جنت نہیں جانا چاہتا؟ سب پیچھے والوں کا جواب کیا ہے؟ سب تیار ہے نا، سب جانے کے لیے سے تیار بیٹھے ہیں، یا پتے اور ایڈریس کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. بھائی مجھے یہاں سے میرٹھ سے مظفر نگر جانا ہے تو میرے پاس ایڈریس ہے، عبداللہ پور جانا ہے تو ایڈریس ہے، کھاتا جانا ہے تو ایڈریس ہے، کھربے جانا ہے تو ایڈریس ہے. آپ کو جنت جانا ہے، آپ کے پاس ایڈریس کیا ہے؟ کیا ایڈریس ہے؟ اکثر دیکھیے میں ایک جملہ پھر کہوں گا اور بات اسی پر تمام ہے. امام نے فرمایا جذبات میں نہیں، جہاں قمع و زنجیر کا مسئلہ آتا ہے انسان عقل پیچھے کر دیتا ہے، جذبات آگے لے آتا ہے. جذبات کی کوئی قدر نہیں ہے، فقط ان جذبات کی قدر ہے جو عقل کے پیروی میں، عقل کی پیروی میں آگے آ رہے ہیں. اس لیے کہ شریعت میں صرف اسی جذبات کو، انہی جذبات کو قبول کیا گیا ہے کہ جو عقل کی پیروی میں، لیکن صرف جذبات ہی جذبات اگر ہو اور عقل پیچھے ہو تو پھر مولا کا قول سنیے گا. اور یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جو ہماری قوم میں اختلاف پھیلا رہا ہے، نہیں یہ ممبر کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ایک حجرے میں بیٹھ کر اگر علماء ہے تو وہاں سمجھ لیں، اگر ہمارے برادران بھائی ہیں تو وہاں سمجھ لیں، یہ پبلک کے درمیان پڑھنے والا مسئلہ نہیں ہے. اور گزارش مومنین سے کہ مجھ جیسے طالب علم سے یہ سوال نہ کیا جائے، مولانا آپ کا عقیدہ کیا ہے؟ میرے عقیدے کی کیا حقیقت ہے بھائی شریعت میں؟ آپ کے عقیدے کی کیا حقیقت ہے؟ آپ اپنا عقیدہ اپنے پاس رکھیے، ہم اپنا عقیدہ اپنے پاس رکھے. توجہ ہے، ہمیں یہ دیکھنا ہے جو شریعت کے بار ڈور سوال رہے ہیں سر زمین ایران و عراق پر بیٹھ کر، جو ہم سے علم میں کہیں زیادہ ہیں، ہمارے اندر استدلال کرنے کی قوت نہیں ہے. افسوس کی بات ہے کہ ہمارے درمیان کچھ ایسے افراد پیدا ہو رہے ہیں جو آیات اعظام کی مخالفت کر رہے ہیں. سنیے گا، اس شخص پر تقلید حرام ہے جو اپنی مادری زبان کی طرح قرآن اور معصوم کی زبان سمجھنے لگے. کیا سنیں آپ؟
جو اپنی مادری زبان کی طرح قرآن اور معصوم کی زبان سمجھنے لگے. ارے آج تک زمانے کو جناب میر علی سمجھ میں نہ آئے تو جناب امیر کیا سمجھ میں آئیں گے؟ میر علی سے مسئلہ سمجھ میں آیا کسی کو مادری زبان کیا ہے؟ تو سب کہیں گے اردو. میں ایک جملہ بہت تیزی سے بولتا ہوں, اس کا ترجمہ کرواتے رہیے گا. اردو لکھنؤ کی کیا تھی؟ ایک نواب صاحب کیا چوری ہوئی, انہوں نے رپورٹ لکھوائی, لکھیے صاحب شب تیر و تار تھی, تک تیر امتار کا سلسلہ جاری و ساری تھا, پشت خانہ سے ساری کھایا اسباب خانہ لے گیا. اپنی مادری زبان کا ترجمہ نہیں ہو سکتا, اتنا شعور ہمارے اندر نہیں, اور پھر قرآن کی زبان کیا سمجھیں گے؟ تو کام ان کا ہے جنہوں نے علوم قرآنیہ میں پی ایچ ڈی کی ہے, جو صلاحیت رکھتے ہیں, جو قوم کی پانچ ڈور سنبھال رہے ہیں. یہ مسئلہ ممبر کا نہیں ہے, یہ صرف وہ افراد یا جو چاہے وہ ایم آئی سکس کے ایجنٹ ہوں یا کسی دوسرے گروپ سے آئے ہوں, جو ہمارے ممبر کا سہارا لے کر ہماری قوم میں تفرقہ بازی پھیل کر رہے ہیں, فتنہ و فساد پھیلا رہے ہیں. ایک جملہ میں ابھی کہاں پڑھ دوں, دو گروپ ہو جائیں گے, آدھا میرے سپورٹ میں ہوگا آدھا میرے خلاف ہوگا. تو نہ مجھے سپورٹ چاہیے نہ خلاف چاہیے, ہم سب کو چاہیے رضائے شہزادی بی بی زہرا سلام اللہ علیہا, سلامات بھیجے وہاں. جو کر رہا ہے وہ کرے, جو نہیں کر رہا ہے وہ کمنٹ نہ کرے, جو کر رہے ہیں وہ نہ کرنے والوں کو پریشان نہ کرے, جو نہیں کر رہے ہیں وہ کرنے والوں کو پریشان نہ کرے. ہاتھ سے ہاتھ ملا کے چلیے, اپنی ازا سے محبت کیجیے. وجہ کیا ہے کہ آخر اپنا بھی بول رہا ہے خلاف زدانی بول رہا ہے؟ تو یاد رکھیے گا, ایسے موقع میں پہنچنے کے بعد خدا کرے کہ رحمت کرے ہمارے سرکار مہدی صاحب کی بلاؤ کابر, ایسے مومنٹ پر پہنچنے کے بعد ایک جملہ کہتے تھے کہ ہر سنی دشمن اہل بیت نہیں ہوتا اور ہر شیعہ محب اہل بیت نہیں ہوتا. بہت بڑا جملہ کہا تھا, ہر سنی دشمن اہل بیت نہیں ہے اور ہر شیعہ محب اہل بیت نہیں ہے. صحیح ہے بات کی نہیں؟ صحیح ہے. ایک منٹ, تو جنت سب جانا چاہتے ہیں نا, تو پتہ بتائیے, تو جذبات یہاں آگے آ جاتا ہے. مولانا کیسی بات کر رہے ہیں, جنت جانے میں جانے کی بات میں بات کریے, ہم تو جنت میں بیٹھے ہی ہیں. معاف کیجیے یہ جواب آخرانہ نہیں ہے, جذباتی جذباتی جواب. مولا فرماتے ہیں مومن وہ ہے جس کے جذبات پیچھے عقل آگے, مومن وہ ہے جو پہلے سوچتا ہے پھر بولتا ہے, احمق وہ ہے جو پہلے بولتا ہے پھر سوچتا ہے. توجہ ہے؟ فرماتے ہیں مولا کہ عقل مند وہ ہے جو اپنی زبان کے پیچھے دبا ہے, اسی لیے مولا نے فرمایا بولو تاکہ پہچانے جاؤں. گونگا پہچانا نہیں جاتا. چچا نے مرثیہ پڑھا تو معلوم پڑھا مرثیہ خان ہے, ایک طالب علم ممبر پہ آیا معلوم پڑھا خطیب ہے, سامعین نیچے بیٹھے ہوئے ہیں سبحان اللہ جزاک اللہ, اس کا مطلب ان کی سماعتوں میں باتیں جا رہی ہیں اور جو باتیں انہیں سمجھ میں آ رہی ہیں اس پر کہہ رہے ہیں, جو ان کے میموری کے اعتبار سے ان کے علم کے اعتبار سے ہے اس کو وہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں. تو یہاں پر بیٹھ کر خطیب اپنے علم کا اظہار کرتا ہے, فرش ادا پہ بیٹھ کے مومن اپنے علم کا اظہار کرتے ہیں. تو زبان ہی انسان کو پہچانواتی ہے, اور یہی زبان ہے جو انسان کو فرشتوں سے افضل بھی بنا دیتی ہے, اور یہی زبان ہے جو انسان کو جانوروں سے بدتر بھی بنا دیتی ہے. توجہ, پوچھا کیا ہے؟ سب جنت میں جانا چاہتے ہیں. تو جذبات اپنے پاس, نہ ماتم میں جذبات کی ضرورت ہے کیونکہ ہمارا ہر آپ عقل کے مطابق پڑھ رہا ہے. اگر ہم سے کوئی سوال کرے تو اس کا جواب بھی ہمارے پاس ہے. جواب جذبات نہیں دیتے, جواب عقل دیتی ہے. زنجیر کما ماتم جلوس زلجنا یہ سب جذبات کا نام نہیں, یہ سب عقل کا نام ہے. عقل میں یہ کہتی گئی اور ہم کرتے گئے, اسی لیے وہ موعید تائید شریعت ہے. توجہ فرمائیے گا, توجہ. تو سب جنت جانا چاہتے ہیں, سب جذبات میں آگے مولانا بات بات کریے گا, ہم جنت میں بیٹھے ہیں. میں کم کو معافی چاہتا ہوں, اگر آپ میں سے کسی کا عقیدہ ہے کہ آپ جنت میں بیٹھے ہو تو معاف کیجیے گا, میرا عقیدہ خلاف ہے.
جہاں میں بیٹھا ہوں وہ خانہ ہے جنت نہیں ہے, وہ امام بارگاہ ہے جنت نہیں ہے. کہیں گے مولانا بدعقیدہ نہ بنیے, ہم نے اپنے بچپنے سے اپنے بڑوں سے سنا ہے اذر خانہ جنت ہے, اذر خانہ جنت ہے. اور آپ اتنی صدیوں کی محنت کو پامال کرنے آئے ہیں. بھیا میں کون ہوتا ہوں آپ کی صدیوں کی محنت کو پامال کرنے والا؟ انسان اپنا خرمن خود ہی بگاڑتا ہے, اپنے گلشن میں آگ خود ہی لگاتا ہے. سمجھو کیسے؟ آپ کا عقیدہ میرا عقیدہ تیلی نہیں کر رہا. وجہ کیا ہے؟ کہ اس لیے کہ جب سے میں نے روایتوں میں دیکھا ہے, جب سے میں نے روایتوں میں پڑھا ہے کہ جنت کی خصوصیت یہ ہے, جنت کی خاصیت یہ ہے, اور انہی خاصیتوں میں سے خاصیت میں نے پڑھی, خصوصیت میں نے دیکھی کہ جنت اس مقام کو کہا جاتا ہے جہاں پر سیاست نہیں ہوگی, جہاں پر جھگڑا نہیں ہوگا, جہاں پر لڑائی نہیں ہوگی, جہاں مومن مومن کے خلاف نہیں بولے گا, جہاں سے کوئی ناراض ہو کے نہیں جائے گا. جنت وہ ہے جہاں سیاست انسان سکتا ہو فرشی ازہ پہ بیٹھ کر ابروؤں کے اشارے سے دوسرے بھائی کی قیمت ہو رہی کہ نہیں. معصوم کہتے سے زبان قیمت نہیں کرتی, ابروؤں سے بھی قیمت ہوتی ہے. کسی صاحب نے بہت اچھا تبرک بانٹا اور کسی مومن کے ہاتھ تھوڑا سا ڈاؤن ہو گیا, تبرک تو ہے. اشارے بازیاں ہوتی ہیں کہ نہیں ہوتی؟ جنت ہے نا یہ, جنت ہے نا. تو پھر ایک مومن کے خلاف دوسرا مومن سیاست کیوں کر رہا ہے؟ شفیداری اسی جنت میں ہو رہی ہے نا. کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ کوئی فرشتہ جنت سے یہ کہہ کر بھاگ جائے چھوڑ کر کہ بھائی آپ نہیں جاتے, تم نے ہم کو آگے نہیں رکھا, ہم جنت چھوڑ کے جا رہے ہیں جو ہے نا. اس کا مطلب یہ ہمارا عقیدہ کچھ اور ہے, عمل کچھ اور ہے. عقیدہ کہتا ہے یہ جنت ہے اور عمل یہ کہتا ہے یہ جو پتھر سے بنا مکان ہی تو ہے. نہیں, اپنے عقیدے اور عمل کو جب ایک سانیت میں لائیں گے تب ازہ خانہ جنت بنے گا. بے شک ازہ خانہ جنت ہے, لیکن سب کے لیے جنت نہیں ہے. جنت صرف ان کے لیے ہے کہ جن کا دماغ پاک ہے, دل پاک ہے. لیکن جو سیاست لے کر کہاں آئے, انجمن کو انجمن سے لڑوانے کے لیے آ رہے, کسی کے پروگرام کو ڈاؤن کرنے کے لیے آ رہے, آپ کیجیے گا ان کے لیے جنت ونت نہیں ہے. بس وہ ابھی یہاں سے رسک ملے گا, تبرک نہیں ملے گا انہیں ملے گا رسک. جیسے سب کو دیتا ہے اللہ, ہندو بھی ہو مسلمان سب کو دیتا ہے, ویسے حسین بھی سب کو دیتے ہیں. اختلاف پھیلانے والا بھی آئے اسے بھی دیں گے, عزاداری کرنے کے لیے خلوص دل سے آئے اسے بھی دیں گے, معاف کیجیے گا. تو عقیدہ اور عمل ایک جیسا کرنا پڑے گا تو پھر یہ چار دیواری جنت بن جائے گی. پھر شہزادی آنے لگیں گے, جہاں سیاست ہو وہاں اہل بیت کیسے آ سکتے ہیں؟ اور یہی وجہ ہے میرے عزیزو کہ آج یہ بات لوگوں کے درمیان ہے. پہلے مجلسیں کم تھی عمل زیادہ تھا, آج مجلسیں زیادہ ہیں عمل کم ہے. ہے کہ نہیں, شکایت ہے کہ نہیں؟ تو یاد رکھیے, یہ سوال نہ اٹھائیے. آپ خود جانتے پہلے مجلسیں کم تھی مخلص زیادہ تھی, اب مجلسیں زیادہ ہیں مخلص کم ہیں. خطیب سے یہ بتایا جاتا ہے, ایسا پڑھیے گا مولانا پس ممبر اکھاڑ دیجیے گا. شاید بلایا جاتا ہے بھیا تم تہلکہ مچا دینا, خطیب ممبر اکھاڑے گا, شاید تہلکہ مچائے گا. تو پھر پہلوان کیوں نہیں بلا لیتے؟ خطیب کیوں بلوا رہے بھائی؟ نہیں, میں ہاتھوں کو جوڑ کے کہتا ہوں اپنے خطیب پر پریشر مت ڈالو. میں یہاں کی بات نہیں کر رہا ہوں, مجھ سے ملاقات ہی 5 منٹ ہوئی ہے, لہٰذا یہ مجھے کیا بتائیں گے کیا سکھائیں گے 5 منٹ. سب جگہ کی بات, کچھ جگہ پہ اس بارے ایسا جانا ہوا جہاں ہتھوڑی پڑ گئی مجھ پر کہ مولانا سب سے بڑا امام بارگاہ یہی ہے, آج آپ کو آندھی طوفان لا دینا, یہ کر دینا, وہ کر دینا. کس نہج پہ جا رہے ہو بھائی؟ آندھی طوفان میں معاف کیجیے گا, آندھی طوفان میں بدعقیدے تو چلے آئیں گے, شہزادی نہیں آئیں گے. مولانا ہمارے کار کو خوش کر دیجیے,
हमारे कान को खुश कर दीजिए। माफ कीजिएगा, कान को खुश करने का काम खतीब करेंगे, खातिब का है। खातिब कहते हैं खिताब करने वाले को। खिताब सियासी भी होता है, दुनियावी भी होता है, और चेहरा देख कर जो हो उसे खिताब कहते हैं। और खुतबा खतीब खुतबा देता है। चौथे इमाम ने यह वक्त नहीं है दरबार में कहा था उस झूठे इंसान से, फरमाया था या अय्युहल खातिब, एक खिताब करने वाले। इमाम ने खतीब नहीं कहा, और खातिब कह के समझाया जो मौके और महल के एतबार से अपना बयान बदल दे वो खातिब तो हो सकता है, खतीब नहीं हो सकता। तो मौला के लिए अपने मौलवी को खतीब रहने दीजिए, खातिब ना बनाइए कि पब्लिक की डिमांड में पड़ेगी, खुश हो जाएगा, समाज को अच्छा लगे। नहीं, प्रेशर बटा ली, न शायर पर न खतीब पर। आजादारी करना है हमको, दुश्मन को खुश करना है कि जिसका पहलू शिकस्ता है। जो पहलू शिकस्ता लेकर हरा सा खाने के लिए हमें उस्मान को राजी करना है। सिर्फ अपने बेटे की शहादत जो लशरों के, हमें उस बीवी को राजी करना है जो सिर्फ अपने बाबा से अपने बेटे की शहादत के लिए इसलिए राजी हुई थी, इसलिए राजी हुई थी कि अल्लाह एक कौम पैदा करेगा। शहादती नाम हुसैन पर राजी ना होती, लेकिन जैसे ही कौम की बात आई ना शहजादी राजी हो गई, अल्लाह एक कौम पैदा करेगा जिसके ज़ईफ तेरे ज़ईफों का मातम, जिसके जवान तेरे जवानों का मातम करेंगे, जिसके बच्चे तेरे बच्चों का मातम करेंगे। ये बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा आज हम उस लूटे हुए घराने का मातम करने के लिए आए हैं। ऐसा नहीं है कि कर्बला में वारिस मौजूद नहीं थे, कर्बला में वारिस थे, लेकिन जब वारिसों की तरफ निगाह उठा कर देखा तो कहीं एक रसद में बारह कदे नजर आए। अल्लाह अल्लाह, मौला सलामत रखे आपको, कहीं एक बारह गले नजर आए, कहीं हाथों में हथकड़िया, पाँव में बेड़िया, गले में खाता नजर आया। बेटा मौजूद है लेकिन बाप को कफन नहीं दे सकता, बेटा मौजूद है लेकिन बाप को दफना नहीं सकता। यही तो यही कह के मेरा मौला 35 साल तक, इमाम चारों की उम्र 24 साल थी, करबला के बाद मुद्दत इमामत है 35 साल, 40 साल नहीं 35 साल, 35 साल तक मेरा मौला यही कह के रोता रहा कि जवान बेटा सामने हो और बाप का लाशा बेगोर कफन चलती जरूर हो। खड़ा किया गया जहां पर हबशी गुलाम बेचे जाते थे। अल्लाह अल्लाह, तीन दिन हबशी गुलाम जहां बेचे जाते, क्यों? इसलिए कि भी दरबार सजा नहीं था, दरबार के बाहर 72 घंटे आले मोहम्मद खड़े रहे। जो दरबार के अंदर हाजिरी हुई हुक्म हुआ यजीद का इन्हें कैद कर दिया जाए, अहले बैत कैद हो गए। आज अरबईन हुसैनी है ना, आज ही का वो दिन है जब एक साल की मुसलसल कैद काटने के बाद अहले हरम को रिहाई की खबर सुनाई गई। अल्लाह अकबर। मेरे अजीजों, मुझे जिंदान से बहुत जल्दी से करबला पहुंचना है, और शहजादी को उनके उजड़े हुए खानवादे कफूर सा देकर मिंबर से नीचे आना है। खुदा आपको कोई गम न दे सिवाय गम सैयद उश्शोदा के। मेरे अजीजों,
جب ایک سال مسلسل گزر گیا نا, اصل یہ ہوتا تھا کہ ایک چھوٹی سی شہزادی ہے جو زندان کے دروازے پر بیٹھ کر اپنے بھیا سے سوال کرتی تھی, بھیا یہ پرندے کہاں جا رہے ہیں؟ سید سجاد سر جھکا کر کہتے تھے, اے بہن سکینہ, یہ پرندے کہیں اور نہیں, یہ اپنے اپنے گھروں کو واپس, یہ اپنے اپنے گھروں کو واپس جا رہے ہیں. تو فوراً تڑپ کے جناب سکینہ پوچھتی تھی, اے بھیا یہ بتاؤ ان پرندوں کی طرح ہمیں بھی اپنا وطن جانا نصیب ہوگا تو کب ہوگا بھیا؟ سید سجاد سر جھکا لیتے تھے. ہاں میرے عزیز, اب وہ بہن بھی اسی زندان میں چھوڑ جائیں گی. کیسے؟ جناب امام سجاد سے پوچھا, بھیا پیاس کی کیفیت بتاؤ, پیاس کسے کہتے ہیں؟ تو امام سے کہتی کہ آج بھائی بن کے نہیں, آج بہن بن کے نہیں, آج سکینہ سوادی بن کر سوال کرے گی. تم وقت کے امام بن کر سکینہ کے سوال کا جواب دو. بھیا پوچھ میری بہن, کب پیاس کی کیفیت کیا ہے؟ بہن جب پیاس لگتی ہے تو ہونٹ سنتی ہے, بھیا اور بتاؤ, زبان سنتی ہے اور بتاؤ, دہن خوش ہو جاتا ہے اور بتاؤ. اے بہن یہ پیاس اور اوپر جاتی ہے نا تو بھی حلق سوکھنے لگتا ہے, پیاس اور آگے بڑھتی ہے تو صبح میں کانٹے پڑ جاتے ہیں, اور آگے بڑھتی ہے تو حلق میں کانٹے پڑ جاتے ہیں. بھیا اب آخری منزل بتاؤ. امام فرماتے بہن آخری منزل یہ ہے کہ جب پیاس معراج پر پہنچ جائے, اپنے آخری منزل پر پہنچ جائے تو پھر ہڈیوں سے چٹکنے کی آواز آنے لگتی ہے. خدا جناب رومان کے صدقے میں اور ان کے بچوں کے صدقے میں آپ کے بچوں کو سلامت رکھے. بس ایک جملہ بچے تمام ہونے والی ہے, گھٹنیوں سے ہڈیوں سے چٹکنے کی آواز. گھٹنیوں سے آواز تو آتی ہے لیکن جب آخری منزل پہ آ جائے تو پھر گوشت ہڈیاں چھوڑ دیتا ہے, گوشت ہڈیاں چھوڑ دیتا ہے. تو سکینہ اٹھی, بھیا دیکھ میری ہڈیوں سے چٹکنے کی آواز. لو بہن دنیا چھوڑ کے چلی گئی. میں صرف اتنا سنانا تھا, بہن دنیا چھوڑ کے چلی گئی. وہ دن بھی آیا کہ جب یزید نے سید سجاد کو بلوایا. میرے عزیزوں کہتا ہے سید سجاد جاؤ ہم نے تمہیں رہا کیا, کربلا جانا چاہتے ہو تو کربلا چلے جاؤ, مدینہ چلے جاؤ, تمہیں اختیار ہے. حداد کو بلوایا کہ ان کی پیڑیاں اتار دو. حداد نے پیر کی ہتھکڑیاں اتاری, رونے لگا. ہاتھوں کی ہتھکڑیاں اتاری, رونے لگا. کمر کا لنگر اتارا, رونے لگا. لیکن جب گلے کے توب کی باری آئی نا تو رویا نہیں. ہتھکڑی سے لے کر بیڑی تک روتا رہا لیکن جب گلے کی توب کی بات آئی تو رویا نہیں, خش خا کے زمین پر گر گیا. اللہ سلامت رکھے نا والوں پہ اپنی رحمت نازل فرمائے. پھر رویا نہیں, خش خا کے زمین پر گر گیا. جب ہوش میں آیا اسے پوچھا گیا آخر لش میں جانے کی وجہ کیا تھی, تو اس نے اشارہ کیا, ارے یہ بیمار کا گلا. جس جگہ پر توب تھا وہاں گوشت نہیں ہے, وہاں بس ہڈیاں دکھائی دیتی ہیں. اسی لیے زیارت نائیہ میں میرے مولا نے فرمایا, میرا سلام ہو اس قیدی پر کہ جس کا گوشت لوہے کی زنجیریں کھا گئی. اللہ اللہ, ہم نے تمہیں رہا کیا, جاؤ. امام فرماتے ہیں میرے فیصلہ ہم نہیں کر سکتی, میری پھوپھی اس بات کا فیصلہ کرے گی. سید سجاد پھوپھی کی خدمت میں آئے, پھوپھی اماں رہا ہو گئے.
क्योंकि अम्मा रिहा हो गए। रिहाई की खबर सुन के मुस्कुराना चाहिए जरा, लेकिन ये अजीब कैदी है, जब 11 मुहर्रम को कैद हुए फिर भी रोए, जब रिहा हो रहे हैं फिर भी रो रहे हैं। आखिर रोने की वजह क्या है? शायद दिल ये कहता है कि जैसे ही रिहाई की खबर कानों तक आई होगी, हर बीवी को सकीना याद आई होगी, हर बीवी को हुसैन के सीने पर सोने वाली याद आ गई होगी। असली फिक्रा मैं किस दवा लो मेरे अजीजों, जनाब हुसैन ने फरमाया मुझे खाली हुआ मातम हुआ और लूटे हुए असबाब आने लगे, सबकी चादरें आई, सबने अपने सरों पर रख लिया, लेकिन एक चादर ऐसी है जो छोटी सी है, उस चादर के लेने वाला कोई नहीं है। और तादी कहती उसी चादर के ऊपर, उसी चादर के ऊपर तो छोटी छोटी बीमारियां हैं, तो छोटे छोटे गोशवारे हैं। अल्लाह हू अकबर। जनाबे रुबाब आगे बढ़ी, चादर को उठाया, गोशवारा उठाया, जिंदान के कोने में पहुंची, एक नन्ही सी कब्र पर चादर उड़ाई। मेरी शहजादी तुझे पर्दे का बड़ा ख्याल था, ले तेरा गोशवारा भी आ गया, तेरा पर्दा भी आ गया। अल्लाह अल्लाह। लेकिन अजीजों जब लूटा हुआ बाप वापस हुआ तो सरों की बारी आई, इमाम हुसैन का सर आया, मौलाना अब्बास का सर आया, जनाब कासिम का सर आया, जनाब अली असगर का सर आया, तमाम शोहदा का सर आता गया, बीवियां मातम करती गईं, और ना मोहम्मद का सर आया। ज़ैनब ने मातम नहीं किया, क्यों? इसलिए कि पहले पहले भैया का मातम करेगी। लेकिन मेरे अजीजों रवायत करीम चुना रंदी तरह को जा रही है, इसलिए फिक्रे पर रोना भी है, गुस्सा भी देना है। जब बाबा पास का सर आया तो जनाब ज़ैनब अपने आगोश में लेकर, ए मेरे बाबा फा भाई अब तो आँख खोल ले, ए मेरे बाबा फा भाई अब आँखों को खोल, मैं जानती हूँ कि तूने 11 मुहर्रम से शाम पर आंखें इसलिए नहीं खोली कि तेरी बहनों के साथ सरों पर चादर नहीं थी, लेकिन ये भैया अब आंखें खोल ले, अब ज़ैनब के सर पर चादर है, अब ज़ैनब पे रिदा नहीं है। मेरे भाई रो चुकी, सैयद सज्जाद आगे बढ़े, मुफी अम्मा चचा का मातम हो गया, हाँ मेरे लाल हो गया, गिरिया कर लिया, हाँ मेरे लाल गिरिया कर लिया, ला मुफी अम्मा मेरे चचा को मेरे हवाले करो, जनाब सैयद सज्जाद के हवाले सर अब्बास किया गया। सैदान ने समझती थी शायद सैयद सज्जाद तौक का गिला करेंगे, हथकड़ियों की शिकायत करोगे, ताजियाने की शिकायत नहीं, मेरे मौला ने ताजियाने की शिकायत की ना, हथकड़ियों बेड़ियों की शिकायत की। जनाब इमाम सैयद सज्जाद ने मौला अब्बास का सर लिया, सीने से लगाया, रोते हुए जिंदान के कोने में गए, एक नन्ही सी खबर सरे अब्बास रखा, ए सकीना तेरा चचा मिलने आया है, ए सकीना सबरे सकीना लरसूल।
Should be.